नाज़रीन, बिलावल भुट्टो ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी धांसू सी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसके अंदर उन्होंने एक दफ़ा फिर उन बातों का इरादा किया जो माजी में वो करते रहे हैं। उसमें उन्होंने ख़ास तौर पे ये बात की कि हमने जिस तरह जनरल मुशर्रफ को भगाया था, इस तरह हम इस हुकूमत को भी जाने पर मजबूर कर सकते हैं। पीडीएम का हिस्सा वो अब नहीं बनेंगे। मौलाना फजलुर रहमान की वो बहुत इज़्ज़त करते हैं। इसके अलावा वो मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में खूब गरजे बरसे, और जो बातें उन्होंने की वो भी बहुत दफ़ा हो चुकी हैं। किस तरह कराची को और सिंध को इस हुकूमत ने इग्नोर किया है, और किस तरह एक तरह का मुखामसाना और मुखालफाना रवैया है सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़, क्योंकि सिंध हुकूमत वो वाहिद हुकूमत है जो इस हुकूमत के अम्ब्रेला में नहीं आ रही। इसलिए चाहे वो कोरोना की पॉलिसी हो, या ईद के मौके पे सफाई का प्लान हो, या फिर कोई तरक्याती बजट हो, तो हर मामले में सिंध हुकूमत और वफाक के दरमियान एक जंग सी लड़ी नज़र आती है, जिससे लगता है कि हालात बहुत ज़्यादा इनके दुरुस्त नहीं हैं, और मुस्तकबिल में भी इनके दुरुस्त होने का कोई इम्कान नहीं है। इसके पीछे एक बुनियादी टसल ये है कि पीपल्स पार्टी सिंध को अपना इलाका समझती है, इसलिए कि वो वोट से वहाँ पर मुंतखब होके आते हैं। शहरी इलाकों में अगरचे पीपल्स पार्टी का उतना ज़ोर नहीं रहा, लेकिन देही इलाकों में पीपल्स पार्टी का बहुत ज़्यादा ज़ोर है, और वो वहाँ के मुंतखब लोग हैं, लोग उन्हें वोट देते हैं, और उसकी बिना पर भी वो वहाँ पर हुक्मरानी करते हैं। पीपल्स पार्टी की मौजूदा सियासत और सियासी सारी कार्रवाइयाँ सिंध हुकूमत को बचाने के लिए हैं। इसी बात पर कहा जाता है कि माजी में जब इस्तीफ़े देने की बात की गई थी, तो चूँकि बिलावल भुट्टो को और पीपल्स पार्टी को बहुत ज़्यादा अजीज़ है सिंध हुकूमत, इख्तियार जितना भी हो जब तक आपके कंट्रोल में है तो वो इख्तियार कहलाता है, जब आपके कंट्रोल से निकल जाए तो फिर क्या होगा। दूसरी जानिब इमरान खान साहब और उनके वज़ीर मुशीर मुख्तलिफ़ मौक़ों पर ये बयान दे चुके हैं कि अगले इंतखाबात के बाद सिंध में पीटीआई की हुकूमत होगी। अगर तो इंतखाबात उस तरह हुए जिस तरह के 2018 में हुए थे, तो ये अगर उस तरह के इंतखाबात करवाएं तो ये नेपाल पर, चीन पर, जर्मनी पर कहीं पे भी हुकूमत कर सकते हैं, क्योंकि वो इंतखाबात का अपना ही फार्मूला है धांधली का। लेकिन अगर दुरुस्त तरीके से इंतखाबात होते हैं तो पीटीआई का तो कोई चांस नहीं है सिंध में क्या पूरे पाकिस्तान में नहीं है। लेकिन ख़ास तौर पे देखिए, पीपल्स पार्टी के साथ लोगों की जज्बाती वाबस्तगी बहरहाल मौजूद है, और मुराद अली शाह के आने के साथ एक ज़रा नया इमेज लोगों को मिला है, और वो कायम अली शाह के ज़माने वाला इमेज नहीं रहा। अब ज़रा मॉडर्न तरीके से गवर्नेंस पर तवज्जो दी जा रही है। लेकिन क्या पीपल्स पार्टी वफाक की अब जमात बनना चाहती है, बड़े लेवल पर डिसीजन करना चाहती है, मुल्क की सियासत में चारों सूबों में शरीक होना चाहती है, तो मुझे बाज़ औक़ात ख़दशा होता है, और मैं तवक्को करता हूँ कि ये ख़दशा गलत साबित हो, कि पीपल्स पार्टी की सियासत अब सिर्फ सिंध तक महदूद हो चुकी है। पंजाब और बाकी सूबों में उनका असर व रसूख उतना नहीं रहा। ख़ुसूसन पंजाब जो कभी पीपल्स पार्टी का गढ़ था, वो गढ़ जो है अब नहीं रहा। अब यहाँ पे उन्हें उम्मीदवार नहीं मिलते, और फिर जो उम्मीदवार मिलते हैं उनकी ज़मानतें भी ज़ब्त हो जाती हैं। बलूचिस्तान का अपना हिसाब है, केपीके में बहरहाल कुछ ना कुछ प्रेजेंस है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है कि हम पीपल्स पार्टी को कौमी जमात कह सकें। पीपल्स पार्टी के पास कौमी जमात बनने के बहुत ज़्यादा मौक़े थे। पीडीएम के साथ जो अलाइंस हुआ, जिस तरह की वहाँ पर गुफ्तगू की गई, वो पाकिस्तान के हवाले से एक तारीख़ी नैरेटिव था, एक तारीख़ी बयान था और बयानिया था, और उससे लगता था कि पीपल्स पार्टी उसी जिद्दोजहद में शामिल हो जाएगी जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से मारूफ़ थी, जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से मारूफ़ थी। लेकिन पीपल्स पार्टी वैसा नहीं कर सकी। हमने बहुत ज़्यादा तवक्कुआत लगाई, बहुत उम्मीदें रखी कि पीपल्स पार्टी उस तरह की पार्टी बन सके जिस तरह की मुस्लिम लीग नून बन गई है, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। और एक नहीं, हमें 85 ऐसे मौके मिले जहाँ पर हमें नज़र आया कि पीपल्स पार्टी
قومی سیاست میں اب اس طرح کی دلچسپی نہیں رکھتی. ان کا مطمع نظر صرف سندھ اور کراچی کی سیاست رہ گیا ہے. پی ڈی ایم میں اگر پیپلز پارٹی اس شدت سے شامل ہوتی جس شدت سے دوسری جماعتیں شامل تھیں تو شاید پیپلز پارٹی کا وجود قومی سطح پر تسلیم کیا جا سکتا، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوا. اور ہم نے دیکھا ہے کہ پیپلز پارٹی وہ جماعت تھی جسے پاکستان میں مزاحمت کی جماعت کہا جاتا تھا، اور اس میں بڑے بڑے ذہین، عاقل، فہیم لوگ ہوتے تھے جو بڑی جرأت سے بات کرتے تھے. سینیٹر لال خان ہوں، فرحت اللہ بابر ہوں، رضا ربانی ہوں، ڈاکٹر مبشر ہوں، یہ وہ لوگ تھے جو نظریاتی طور پر اس پارٹی کو مضبوط کرتے تھے. اب پیپلز پارٹی اس طرح کے نظریاتی لوگوں کے ساتھ نہیں چل رہی. اس طرح کے نظریاتی لوگ اور اس طرح کی نظریاتی سیاست اب نون لیگ کا حصہ بن گئی ہے. یہ بڑا تکلیف دہ عمل پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہے کہ پیپلز پارٹی کو اس مزاحمت، ان کا ورکر بنیادی طور پر مزاحمت کرنے والا ورکر ہے، اور اس کو مزاحمت کی عادت ہے. اس نے فیض کو پڑھا ہوا ہے، اس نے جالب کو پڑھا ہوا ہے، اس نے سیکیورٹی کونسل میں ذوالفقار علی بھٹو کی تقریر سنی ہے، اس نے مولانا محترمہ بے نظیر بھٹو کی تقاریر سنی ہوئی ہیں، اور وہ اس کی بنیادی گرومنگ مزاحمت کے حوالے سے ہوئی ہے. تو اب جو کمپرومائز کی سیاست ہے اور کسی طرح 2023 کے الیکشن میں ایک الائنس بنا کر حکومت بنانے کا جو خواب دیکھا جا رہا ہے، جس کے پیچھے یہ کہا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو مستقبل کے وزیر اعظم ہوں گے، دیکھیے آن گراؤنڈ وہ نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ پنجاب میں ان کی پریزنس نہیں ہے. پنجاب بہت بڑا صوبہ ہے، سندھ میں بھی مکمل طور پر ان کی حکومت نہیں ہو سکتی. تو پھر اس کا مطلب ہے کیا اسٹیبلشمنٹ انہیں کوئی آفر کر رہی ہے کہ بیچ بیچ میں کوئی ڈیل کر کے، کوئی بات کر کے، ادھر ادھر سے ووٹ پورے کر کے کاف لیگ ٹائپ کی کوئی حکومت بنا دی جائے؟ اگر ایسا ہوا تو یہ ہمارے جیسے لوگوں کو بہت صدمہ ہوگا، اس لیے کہ پیپلز پارٹی سے یہ توقعات نہیں ہیں لوگوں کو. پیپلز پارٹی سے لوگوں کو توقع ہے کہ وہ ووٹ کو عزت دینے کے بارے میں سب سے پہلے آگے بڑھ کر بات کریں گے اور اس سلسلے میں کوئی کمپرومائز قبول نہیں کریں گے. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ مستقبل کی سیاست اور مستقبل کی حکومت اور سندھ کی حکومت انہیں اتنی عزیز ہے کہ وہ اب اس حوالے سے مزید کوئی مزاحمتی بیانیہ نہیں دینا چاہتے. پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی کی جو شمولیت تھی وہ بہت حد تک سمبولک بھی تھی، کیونکہ جہاں پہ جلسے جلوس ہونے تھے وہ بنیادی طور پر پنجاب میں یا وفاق میں ہونے تھے. وہ جلسے جلوس اس میں پیپلز پارٹی کی عددی جو نمبرز ہیں وہ اتنے کاؤنٹ نہیں کرنے تھے، کیونکہ یہاں پر پیپلز پارٹی ختم ہو چکی ہوئی ہے. لیکن یہ بہت ضروری تھا کہ تمام بڑی سیاسی جماعتیں مل کر ایک بیانیے کو لے کر آگے چل رہی ہیں. ڈکٹیٹرشپ کے خلاف، مارشل لاء کے خلاف، غیر جمہوری قوتوں کے خلاف ایک بیانیہ لے کر چل رہی ہیں. لیکن اب ہمیں تسلیم کرنا چاہیے کہ پی ڈی ایم سے ختم ہو چکی ہے پیپلز پارٹی. اس بات کا اعادہ بلاول بھٹو نے بھی کیا ہے. اس بات کا اعادہ جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان نے بھی گزشتہ دنوں اپنی پریس کانفرنس میں کہہ دیا. تو یہ بات ختم ہو چکی ہے. مزاحمت کی سیاست پیپلز پارٹی کی طرف سے نہیں ہو رہی، اور جو ان کے سارے گریوینسز ہیں سندھ کے حوالے سے اور کراچی کے حوالے سے وہ بالکل درست ہے. لیکن انہیں بس یہ بتانا مقصود تھا، اور ہمارے بہت سے دوست وہاں پر ہیں، کہ اگر آپ اپنے حقوق حاصل کرنا چاہتے ہیں تو مفاہمت سے اس ملک میں کسی سیاسی جماعت کو کچھ نہیں ملا. جس نے بھی مفاہمت کی ہے اس کے حصے میں بدنامی ہی آئی ہے. لیکن اگر آپ مزاحمت کرنا چاہتے ہیں تو شاید 2023 کے الیکشن میں آپ کو اتنا کچھ نہ ملے جس کا وعدہ کیا ہے، لیکن آپ کی جماعت کا، آپ کے کارکنوں کا، آپ کے نظریے کا مستقبل بہت روشن ہوگا.